वफाकी हुकूमत आइंदा माली साल का बजट आज पेश करेगी। फैसलाबाद डिवीजन के बासियों का मिला जुला रद्द अमल। ज्यादातर को बेहतरी की कोई उम्मीद नहीं। किसी ने तनख्वाह और मजदूरी बढ़ाने तो किसी ने बिजली और गैस सस्ती करने का मुतालबा कर दिया। अवाम दोस्त बजट लाए और महंगाई पर कंट्रोल करे। हमारी जो सारी यंग जनरेशन है ना, जो ये मुल्क छोड़ छोड़ के जा रही है, ये ट्रेंड मजीद बढ़ेगा। हम जैसा तबका तो फिर भी हमारी लाइफस्टाइल पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं हुआ है, लेकिन जो गरीब हैं, जैसे मेरी मेड है या ड्राइवर्स हैं, तो उन लोगों के लिए खाना पीना ये सारी चीज़ें बहुत मुश्किल है। झंग के सरकारी मुलाजमीन को तनख्वाहों में इजाफे, तेल गैस सस्ती होने की उम्मीद। कहते हैं कि वफाकी बजट से अच्छी उम्मीदें वाबस्ता। टैक्सेस में कमी की उम्मीद है, महंगाई भी कम होगी। चनियोट की आवाम को गरीब दोस्त वफाकी बजट की उम्मीद। कहते हैं कि पहले ही महंगाई ने मत मार दी। हुकूमत बिजली, गैस और पेट्रोल की कीमतों में नुमाया कमी करे, टैक्सों में भी आम आदमी को रिलीफ दे। खवातीन ने सुर्खी पाउडर सस्ता होने की तवक्कात वाबस्ता कर ली। कहती हैं कि ईद त्योहार या किसी शादी ब्याह पर तैयार होती हैं। महंगाई पहले ही बहुत ज्यादा है, बनाव सिंगार का सामान महंगा हुआ तो घर का बजट भी मुतासिर होगा। गवर्नमेंट से गुजारिश है कि हमारी ये कॉस्मेटिक स्टोर में महंगाई ज़रा कम करे। हम अफोर्ड नहीं कर सकते ना, तो हमें उम्मीद है कि ये गवर्नमेंट हमारे ये कॉस्मेटिक ये सारा महंगाई इनमें कम की। फैसलाबाद के सनतकारों का हुकूमत से बजट पर एतमाद में ना लेने का शिकवा। डॉक्टर खुरम तारिक का कहना है कि तारीख का पहला हुकूमती बजट है जिसमें सनतकारों को सिरे से ही एतमाद में नहीं लिया गया। फैसलाबाद के सनतकारों ने शरह सूद में 1.5% कमी नाकाफी करार दे दी। सारी उम्मीदें आज के बजट में गैस बिजली की कीमतों में कमी से बांध ली। सनतकार कहते हैं इंडस्ट्री में बहरान के खात्मे के लिए हुकूमत रिलीफ फराहम करे। जो आज बजट हो रहा है तो हम गवर्नमेंट से हमें उम्मीद भी बढ़ी है कि गैस के बिजली के थोड़ा सा कम होती हैं, प्राइसेस कम होती हैं, तो हम कॉस्ट हमारी वर्केबल हो जाएगी, तो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में कुछ थोड़ा सा एक फर्क फायदा हो जाएगा। वफाकी बजट में इलेक्ट्रॉनिक्स अशिया पर टैक्स में इजाफे का खदशा। इलेक्ट्रॉनिक्स के कारोबार से वाबस्ता अफराद ने परेशानी का इजहार कर दिया। कहते हैं कि टैक्सेस में इजाफा हुआ तो रहा सहा कारोबार भी मुकम्मल बंद हो जाएगा। 1200-1300 अरब रुपए के नए टैक्स लगाए जा रहे हैं, तो जाहिर है ये जो टैक्स इम्पोज करेंगे वो जाहिर है अवाम ने ही पे करने हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में पहले ही 18% सेल टैक्स है, उसे ये बढ़ा के और कुछ आइटम्स पे 24% है, तो इसे और बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं जिससे महंगाई का तूफान आएगा। और एक चीज़ और है कि इलेक्ट्रॉनिक्स का कारोबार पहले ही जमूद का शिकार है। अभी आप देख लें, ऑटो इंडस्ट्री देख लें, आप इलेक्ट्रॉनिक्स देख लें, सारी सबकी तनज़ली हो रही है। पंजाब हुकूमत सूबे का बजट 13 जून को पेश करेगी। तरक्याती बजट की मद में 700 अरब रुपए मुख्तस किए जाने का इम्कान। फैसलाबाद डिवीजन में आइंदा माली साल में सड़कों की बहाली स्कीमों के लिए 15 अरब से जायद का बजट तजवीज़। फैसलाबाद डिवीजन की 59 अहम शाहराहों के लिए फंड्स मांगे गए हैं। उल्टी गिनती शुरू। ईद कुर्बान में 4 रोज बाकी। जानवरों के ऊंचे दाम सुनकर खरीदारों पर सख्तातारी। फैसलाबाद की खानवाना मवेशी मंडी शदीद मंदी का शिकार। व्यापारी ग्राहकों की राह तकने लगे। आने वाले इक्का दुक्का ग्राहक भी भाव ताव के बाद खाली हाथ वापस लौटने लगे। व्यापारी कहते हैं कि मंडी की सूरत हाल देखकर लग नहीं रहा कि ईद में 3-4 दिन रह गए हैं। चनियोट की मवेशी मंडियों में रौनकें बहाल। शहरियों और व्यापारियों का रश। जानवरों की तादाद में भी इजाफा। मनपसंद जानवर की खरीदो फरोख्त के लिए भाव ताव में तेजी। शहरियों का महंगाई में सस्ता जानवर न मिलने का शिकवा। सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी में वक्त कम रह गया। टोबा टेक्सिंग की मवेशी मंडियों में भी गहमा गहमी बढ़ने लगी। व्यापारी और खरीदारों के दरमियान भावताव, बहसो तकरार। जानवरों की कीमतें ही बहुत ज्यादा हैं। शहरियों के शिकवे साल भर की मेहनत का मुआवजा मांग रहे हैं। व्यापारियों का जवाब।
عید نزدیک آئی تو جھنگ کی مویشی منڈیوں میں بھی رش لگ گیا. دیسی نسل کے خوبصورت بکرے منڈی میں نظر آنے لگے. گرمی کی شدت کے باوجود بڑے جانور بھی منڈی پہنچنے لگے. احمد پور سیال میں اکلوتے سیل پوائنٹ پر ایک بیوپاری اور صرف 2 جانور موجود. گاہک کوئی نہ پہنچا. فیصل آباد پولیس کے فول پروف سیکیورٹی کے دعوے دھرے رہ گئے. نعمانہ مویشی منڈی میں دن دہاڑے بڑی ڈکیتی کی واردات نے پولیس کی کارکردگی پر سوالیہ نشان لگا دیا. 10 ڈاکوؤں نے بیوپاری ظہیر اور ساتھیوں کو یرغمال بنایا. بیوپاریوں کے ٹرنک سے 27.5 لاکھ روپے نقدی لوٹ کر سکون سے پیدل چلتے بنے. فیصل آباد ڈویژن میں قیامت خیز گرمی نے شہریوں کو دن میں تارے دکھا دیے. جھنگ اور ٹوبہ ٹیکسنگ میں درجہ حرارت 45 ڈگری کی حد کو چھو گیا. انسان، جانور، چرند پرند ہر کوئی گرمی سے نڈھال. محکمہ موسمیات نے سورج کے مزید آگ برسانے کی پیشگوئی کر دی. احمد پور سیال میں 43 ڈگری کا گرم ترین موسم. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں رجسٹرڈ خواتین کا پارا پھر ہائی. ایک ہفتے سے رقوم نہ ملنے پر خواتین نے گڑھ موڑ کے لیا روڈ کو ایک بار پھر بند کر دیا. گاڑیوں کی طویل قطاریں لگ گئی. گرمی میں سرکاری اسپتال ڈائریا، گیسٹرو، ہیٹ سٹروکس کے مریضوں سے بھرنے لگے. فیصل آباد میں 24 گھنٹوں کے دوران 620 نئے مریض رپورٹ. جھنگ میں 108، چنیوٹ میں 28 اور ٹوبہ ٹیکسنگ میں 21 نئے مریض سامنے آ گئے. جھنگ کے 158 شہری آشوب چشم میں مبتلا. فیصل آباد کے الائڈ اسپتال 1 میں ڈینٹل یونٹ کی لیب غیر فعال. نئے دانت لگانے کا سلسلہ رک گیا. دانت، داڑھ، جبڑا لگوانے آئے مریض خوار ہونے لگے. ڈاکٹر سمرین نے 1 ہفتے تک لیب فعال ہونے کی امید ظاہر کر دی. فیصل آباد میں فیسکو کی اوور بلنگ کا مسئلہ حل نہ ہوا. میونسپل کارپوریشن نے بھی اوور بلنگ کا الزام عائد کر دیا. ناکارہ میٹرز تبدیل نہ ہونے کی ذمہ داری بھی فیسکو حکام پر ڈال دی. محکمہ ایکسائز نے جائیدادوں پر عائد پراپرٹی ٹیکس کے قوانین میں تبدیلی کی تجویز دے دی. پراپرٹی ٹیکس کرایہ داری آمدن کے تناسب کی بجائے جائیدادوں کی کیپٹل ویلیو کے حساب سے لاگو ہوگا. قانون میں تبدیلی سے 5 مرلے سے چھوٹی رہائشی جائیدادوں پر بھی پراپرٹی ٹیکس لاگو ہو جائے گا. دریا چناب میں جنیوٹ کے مقام پر ممکنہ سیلاب کا خدشہ. رواں سال انتہائی لیول کے سیلاب سے 130 سے زائد دیہات اور 2 لاکھ سے زائد آبادی متاثر ہونے کا خدشہ. ضلع انتظامیہ کی پیشگی تیاریاں. ڈپٹی کمشنر آصف رضا کا فرضی مشقوں کیمپوں کا معائنہ. محکمہ زراعت جھنگ کے کاشتکاروں کو جدید تقاضوں کے حوالے سے آگاہی دینے کا فیصلہ. کاشتکاروں کو جدید ٹیکنالوجی کی بھی رسائی فراہم کی جا رہی ہے. مقامی پیداوار کی عالمی منڈیوں تک رسائی وقت کی اہم ضرورت قرار. اور عزیز فاطمہ میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج فیصل آباد میں نئے ہاؤس آفیسر کے اعزاز میں تقریب. ستارہ امتیاز ڈاکٹر پروفیسر ایس محمد اور ستارہ کیمیکل انڈسٹری کے سی ای او میاں ادریس کی خصوصی شرکت. ڈاکٹرز کو مریضوں سے بہتر طریقے سے پیش آنے کی تلقین.